आपको बताएं, डीजी खान की इलामा इकबाल टीचिंग अस्पताल में फालिज के मरीजों को बड़ी सहूलत मुयसर। दमाग को खून फराहम करने वाली शरियानों में खून जमने से होने वाले फालिज के फौरी इलाज के लिए महंगा तरीन इंजेक्शन मुफ्त दस्तयाब होगा। इस हवाले से मजीद तफसीलात जानेंगे ब्यूरो चीफ इकबाल सादिक से। इकबाल सादिक बताएगा। जी, मेडिकल कॉलेज डेरा गाजी खान इस वक्त मौजूद हैं, जहां पर मेरे साथ प्रिंसिपल बिलाल सही जो कि यहाँ पर सेहत के मैदान में काफ़ी बड़े इनिशिएटिव्स ले रहे हैं, कुछ एजाज़ भी इनको हासिल हुए हैं, किस फील्ड में हुए हैं, किस बुनियाद पर हुए हैं और उसका किन मरीजों को फ़ायदा होगा, ये सब बताने के मेरे साथ मौजूद हैं। जानते हैं कि अब इन्होंने ऐसा क्या काम किया है कि इनको कोई एजाज़ मिले। अच्छा, जो फालिज के मरीज़ इलामा इकबाल टीचिंग हॉस्पिटल के एमरजेंसी में आते थे, उनके लिए ड्रग थी एंटीप्लेज, जो कि उसी वक्त अगर मरीज़ को 4.5 घंटे के अंदर लग जाए तो उसको जो फालिज का इफेक्ट है, जो लाइफ लॉन्ग या कुछ टाइम के लिए हैंडीकैप हो जाता था, तो वो जो लोथड़ा खून की सप्लाई रोके खड़ा होता था तो वो डिज़ोल्व हो जाता था और मरीज़ उस फेज़ में जाता ही नहीं था। अभी हमारे पास रिसेंटली एफडीए ने अप्रूव की है ड्रग, जो कि एक वाइल है जो पेशेंट के लिए जो 3 लाख रुपए की कॉस्ट करती है, वो पंजाब गवर्नमेंट ने हमें सप्लाई की है और वो फ्री ऑफ कॉस्ट अब हम एफडीए अप्रूवल, जो कि 5 सेकंड के अंदर जो मरीज़ उस क्राइटेरिया के अंदर आएगा जिसको फालिज होता है और उसकी जो ब्लड वेसल्स ब्लॉक हो जाती हैं, तो अगर आ जाएगा और उस इंडिकेटर पे पूरा उतरता होगा तो उसको इंजेक्शन ये फ्री ऑफ कॉस्ट लग जाएगा, तो उसकी जो फालिज की वजह से हैंडीकैप है वो इंशाल्लाह उससे उसकी बचत हो जाएगी। ये 5 सेकंड का क्या मतलब है, ये नहीं हम समझे, जो सुनने वाले हैं आसान जुबान में बताएं कि ये 5 सेकंड आप ड्यूरेशन जो बता रही हैं किस हवाले से क्यों? पहले जो इंजेक्शन आता था उसका एफडीए अप्रूवल नहीं था, थोड़ी सी डोज लगा के बाकी ड्रिप के अंदर वो 1.5-2 घंटे के अंदर चलता था, तो जाहिर सी बात है जितना लेट हो जाता था तो उसका ओवरऑल इफेक्ट कमी हो जाती थी। ये जो इंजेक्शन है ये आप सिर्फ 5 सेकंड के अंदर पूरा इंजेक्शन मरीज को लगा देते हैं और इमीडिएटली ये उसका रिजल्ट आना शुरू हो जाता है। तो फालिज की वजह से जो मरीज नहीं उठ सक रहा, कोई उसका उज़्व टांग हाथ नहीं बोल सक रहा, हरकत नहीं कर रहा, तो वो विद इन नो टाइम उसमें इंप्रूवमेंट आना शुरू हो जाती है। जी, यहाँ बहुत शुक्रिया इकबाल सादिक अपडेट करने के लिए। आपको बताएं, चौलिस्तान के दामन में वाक़ सदियों पुराना तारीखी विरसा किला लियारोकोट आज शदीद खस्ता हाली का शिकार है। मंठार से तकरीबन 30 किलोमीटर दूर वाक़े ये अजीम किला 18वीं सदी में सफदर खान अब्बासी ने तमीर करवाया। कदीम दरियाए हाकड़ा के किनारे कायम ये किला माजी की शान व शौकत की जिंदा मिसाल है। मजीद अपडेट जानेंगे दिलबर हुसैन से। बंगला मंठार से 30 किलोमीटर जनूब की साइड पर वाक़या किला लियारोकोट अपनी बका की आखिरी जंग लड़ रहा है। तहसील सादिकाबाद में वाक़या ये किला रोही चुलिस्तान में वाक़या है। किला इस वक्त जो है खस्ता हाली का शिकार है। मेरे साथ यहाँ पर एक सियाह मौजूद है, उनसे जानते हैं कि वो इस किले के हवाले से क्या कहते हैं। जी, ये किला तारीखी अहमियत का हामिल है। 18वीं सदी में सफदर खान अब्बासी ने दिफाई मकासद के लिए किला तमीर कराया था। ये किला दरिया हाकड़े के किनारे तमीर किया गया, तो तिजारती मकासद और दिफाई मकासद के लिए इस किले को तमीर किया गया। अब किले की जो मौजूदा सूरत हाल है काफ़ी खस्ता हालत है। 1-2 बुर्ज के निशानात बाकी हैं, बाकी बुर्ज भी तकरीबन मिट चुके हैं। इसके 6 बुर्ज थे, 6 बुर्ज के निशानात बाकी हैं। लोगों ने खुदाई सोना जौहरात के लिए खुदाई करते हुए किले को काफ़ी नुकसान पहुंचाया है। आसार कदीमा इस जानब तवज्जो नहीं दी। इनको चाहिए कि इस जानब तवज्जो दें, विरसे को महफूज बनाएं और सिंध किले से थोड़े से फासले पर सिंध का इलाका शुरू हो जाता है। ये किला एक तारीखी अहमियत का हामिल है। आसार कदीमा को चाहिए कि इस जानब तवज्जो दें। जी, सियाह का कहना है कि महकमा इसारे कदीमा इस किले की तरफ तवज्जो दे तो ये किला। बहुत शुक्रिया दिलबर हुसैन अपडेट करने के लिए। आगे बढ़े आपको बताएं, मुल्तान के तारीखी किला कासिम बाग में पार्क्स एंड हॉर्टिकल्चर अथॉरिटी के ज़ेर एहतमाम सालाना गुले दाऊदी नुमाइश दूसरे रोज भी रंगो खुशबू की बहारें अरूज पर। नुमाइश में मौजूद 25,000 से जायद फूल शहरियों की तवज्जो का मरकज। नुमाइश के दूसरे रोज बच्चों के लिए मैजिक शो का इनेकाद भी किया गया। आपको बताएं, रंगो खुशबू की बहार है, चमकती धूप में हसीन नज़ारे। मुल्तान PHA के ज़ेर एहतमाम गुले दाऊदी की सालाना नुमाइश का दूसरा रोज। मज़ीद तफसीलात के लिए ज्वाइन क्या है गौहर इमान शेख ने। गौहर बताइएगा। जी बिल्कुल, दिसंबर का इख्तिताम है और सालाना गुले दाऊदी की नुमाइश इस वक्त मुल्तान में जारी है और हॉर्टिकल्चर अथॉरिटी मुल्तान के ज़ेर एहतमाम इस नुमाइश का इनेकाद किया गया। इस नुमाइश की खास बात यह है कि 25,000 से जायद जो फूल हैं वो इस नुमाइश में हॉर्टिकल्चर अथॉरिटी की इंतजामिया की जानिब से यहाँ पर नुमाइश के लिए रखे गए हैं और इसके साथ साथ खूबसूरती के साथ इस नुमाइश के हवाले से जो फूल हैं उन्हें सजाया गया है और मुख्तलिफ मॉडल्स यहाँ पर मौजूद हैं। गुज़िश्ता रोज़ कमिश्नर मुल्तान आमिर करीम खान की जानिब से इस नुमाइश का बाज़ाब्ता तौर पर इफ्तिताह किया गया था
اور اس کے ساتھ ساتھ آج جو ہے نمائش کے اندر بڑی تعداد میں لوگ آ رہے ہیں. گزشتہ روز بھی ایک کنسرٹ کا اہتمام کیا گیا اور آج کی اگر بات کی جائے تو آج بھی پی ایچ اے انتظامیہ کی جانب سے جو ہے وہ آج بھی بچوں کے لیے میجیکل شو کا انعقاد کیا گیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ یہاں پر پھولوں کی نمائش کے ساتھ ساتھ بچوں کے لیے تفریح کے لیے خاصے انتظامات کیے گئے ہیں. خصوصی طور پر جھولے لگائے گئے ہیں اور مختلف قسم کی رائڈز یہاں پر موجود ہیں. بچے اپنے والدین کے ساتھ آ رہے ہیں اور پوری فیملی اس جو نمائش ہے اس کو انجوائے کرتے ہوئے دکھائی دے رہی ہے. تو میں اپنے کیمرہ مین سے کہوں گا کہ وہ آپ کو دکھائیں گے کس طرح کا یہاں پر ماحول ہے کہ یہاں پر فیملیز موجود ہیں اور سب لوگ اس نمائش کو دیکھنے کے لیے آئے ہیں. اور رات کو یہاں پر اگر بات کی جائے ایکٹیویٹی کے حوالے سے لائٹ شو کا بھی انعقاد کیا جائے گا اور یہ آپ میرے عقب میں سٹیج بھی دیکھ سکتے ہیں کہ اس کو تیار کیا جا رہا ہے اور اس کو ریڈی کیا جا رہا ہے سٹیج کو, اور یہیں پر ہی تمام ایکٹیویٹی ہے اسے سر انجام دی جائے گی. تو ہمارے ساتھ کچھ یہاں پر لوگ آئے ہوئے ہیں اور فیملیز آئی ہوئی ہیں, ان سے ہم بات کرتے ہیں. آپ بتائیں کیا کہیں گی اس نمائش میں یہاں پر آئی ہیں؟ پھول ملتان میں بہت کم دیکھنے کو ملتے کیونکہ یہاں گرمی بہت زیادہ ہوتی ہے, تو کیسا لگ رہا ہے اس ایکٹیویٹی کو دیکھ کر؟ جی مجھے ادھر آ کے بہت اچھا لگ رہا ہے. ہمیں بھی اس طرح ایکٹیویٹیز میں شمار ہونا چاہیے اپنی فیملیز کے ساتھ. سارا دن گھر میں بور ہوتے رہتے ہیں, میں بھی آج اپنی فیملی کے ساتھ آئی ہوں یہاں پہ, تو مجھے ادھر آ کے بہت اچھا لگ رہا ہے. سارا دن سوشل میڈیا سے ہٹ کے بھی ہمیں کوئی ایکٹیویٹیز میں حصہ لینا چاہیے, تو یہاں پہ آ کے مجھے بہت اچھا لگا. دیکھیے جی, سوشل میڈیا کا دور ہے, لوگ موبائل فون کو زیادہ استعمال کرتے ہیں اور ایسے میں لوگوں نے تھوڑا سا موبائل فون ٹیکنالوجی کو سائڈ پر رکھ دیا ہے اور نیچر کے زیادہ قریب ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. مزید بھی ہمارے ساتھ شہری موجود ہیں, ان سے ہم بات کرتے ہیں. آپ بتائیں اپنی فیملی کے ساتھ یہاں پر آئے ہوئے ہیں, کیا پیغام دیں گے اور نمائش کو کیسا لگا ہے اور کیا پیغام دیں گے کہ ایسی ایکٹیویٹیز مزید بھی ہونی چاہیے؟ بالکل ہونی چاہیے. جب ہم نے کل اسی چینل پر ہی دیکھا کہ کل اس کا افتتاح ہوا تو بہت خوبصورت ہمیں ہر چیز دیکھنے کو ملی. اس چینل کی وجہ سے ہی تو آج ہم نے پورا بچوں نے فیملی کے ساتھ پروگرام بنایا. اور جیسے آپ نے ذکر کیا ملتان میں گرمی بہت زیادہ ہوتی ہے, پی ایچ اے نے اس چیز کو ثابت کر کے دکھا دیا کہ ان کا بڑے خوبصورت اہتمام ہے. اگر ہم گل داؤدی کی بات کریں جو پچھلے سال ہوا تھا, یہ اس سے بڑی آنر ایکسٹرا جگہ پر انہوں نے کیا. اس میں دیگر ادارے ہیں, بلکہ ہمارے بچے جو ہر ٹائم مسلسل سوشل میڈیا پہ مسلسل ان کی نظر نہیں ہٹتی تھی, اب وہ انہی جگہوں پر آ کے ٹک ٹاک بنا رہے ہیں اور انجوائے کر رہے ہیں. اور یہ ہمیں جو ملتانی کے شہری ہیں ہمارے لیے بڑی خوش آئند بات ہے. اور دیکھیں جی, یہ ملتان کے جو شہری ہیں وہ بڑے خوش دکھائی دیتے ہیں کیونکہ اس طرح کی ایکٹیویٹیز بہت کم ملتان میں دیکھنے کو ملتی ہیں. اور یہ پھولوں کی نمائش بھی اس وقت پورے شہر میں توجہ بنی ہوئی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ انتظامیہ نے اس پورے سکیجول کو پلان کو اس طریقے سے ڈیزائن کیا ہے کہ اس میں لوگ یہاں پر جو آ رہے ہیں ان کو پھولوں کی نمائش کے ساتھ ساتھ ان کے لیے تفریح کے مواقع بھی ہوں. اور کل اس نمائش کا آخری دن ہوگا اور اس آخری دن کے موقع کے اوپر کنسرٹ کا اہتمام بھی کیا جائے گا جس کا طویل انتظار بھی کیا جا رہا ہے. قوالی نائٹ کو بھی ایک آرگنائز کیا گیا ہے انتظامیہ کی جانب سے. ساتھ ساتھ جو بچے ہیں وہ بڑے خوش دکھائی دے رہے ہیں کیونکہ ان کے لیے مفت میں یہاں پر مختلف قسم کے جھولے لگائے گئے ہیں اور وہ رائڈز لیتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. کوئی ٹرین کی سواری کر رہا ہے تو کوئی جو ہے وہ گھوڑے کے اوپر بیٹھا ہوا دکھائی دیتا ہے اور کوئی جمپنگ کرتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. ایسے میں جو گل داؤدی کی 3 روزہ نمائش ہے وہ اس وقت ملتان کے قاسم باغ اسٹیڈیم کے جو اطراف میں قاسم پارک ہے وہاں پر اس وقت لوگوں کا بڑا زیادہ جو ہے وہ رش دکھائی دیتا ہے. جی بہت شکریہ گوہر امان شیخ تفصیلاً اپڈیٹ کرنے کے لیے. آگے بڑھیں, آپ کو بتائیں بھکر میں مسیحی برادری کے لیے کرسمس بازار قائم. سٹالز پر آٹا, چینی, گھی, چاول, دالیں, سبزیاں, پھل, گوشت سمیت مختلف اشیاء سستے اور رعایتی داموں پر دستیاب ہیں. مزید تفصیلات جانیں گے اسلم بلوچ سے. جی بالکل, سی ایم پنجاب مریم نواز کی خصوصی ہدایت پر کرسمس بازار لگا دیا گیا ہے. کرسمس بازار میں خوردنوش کی اشیاء مارکیٹ سے 10 سے 20 روپے فی کلو سستیاں فراہم کی جا رہی ہیں. اگر بات کی جائے آٹا کی تو آٹا بھی سبسڈی پر دیا جا رہا ہے. وہیں چینی جو مارکیٹ میں 170 روپے کلو ہے اور اب جو بازار میں 135 روپے کلو جو ہے وہ چینی فروخت کی جا رہی ہے. اسی طریقے سے دیگر خوردنوش کی اشیاء کی قیمتوں کی بات کی جائے تو وہ بھی مارکیٹ سے جو ہے وہ سستے داموں جو ہے وہ فراہم کی جا رہی ہیں. میرے ساتھ کرسمس ڈے کے موقع پر جو خریدار ہیں بازار میں آئے ہوئے ان سے بات کر لیتے ہیں تو وہ اس بارے کیا کہتے ہیں. کیا کہیں گے جی اماں جی, چیزیں سستی مل رہی ہیں؟ مریم نواز کا شکریہ اور بہت سستا بازار لگا ہے. بہت بہت مہربانی, آپ کرسچنوں کا خیال کرتے ہیں, اللہ آپ کو خوش رکھے. اللہ آپ کو خوش رکھے. مریم نواز صاحبہ کا شکریہ ادا کیا جا رہا ہے. کیا کہیں گے جی بڑی صاحبہ؟
جی حکومت کا ہم شکریہ ادا کریں گے، مریم نواز نے یہ اچھا پیکج لگایا ہے، سستا بازار لگایا ہے اور حکومت کا شکریہ ادا کرتے ہیں، اور انجمن تاجران ضلع بکر بھی اس میں بھرپور تعاون کر رہا ہے۔ انجمن تاجران ضلع بکر بھی بھرپور تعاون کر رہے ہیں، وہیں حکومت کا شکریہ بھی ادا کیا جا رہا ہے اور ساتھ ساتھ انجمن تاجران کا اور ضلعی انتظامیہ کا۔ جی شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ مسیحی برادری کو تحفظ فراہم کرنے کے لیے میاں والی میں پولیس متحرک، تمام چرچز میں واک تھرو گیٹ نصب کر دیا گئے۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر کیپٹن ریٹائر رائے اجمل کھرل کا کہنا ہے مسیحی برادری کو ہر سطح پر تحفظ فراہم کیا جائے گا۔ اس حوالے سے تفصیلات جانیں گے اختر مجاز سے۔ جی بالکل، اگر بات کی جائے کرسمس کے حوالے سے تو مسیحی برادری کا کل جو سب سے بڑا تہوار ہے وہ منعقد ہوگا، اس میں ان کے مذہبی اجتماع بھی ہوں گے۔ 7 چرچز ہیں اور 3 ایسے مکان ہیں جہاں پہ ان کی مذہبی تقریبات ہوتی ہیں۔ اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں کیپٹن ریٹائرڈ رائے اجمل کھرل صاحب، آپ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر میاں والی ہیں، آپ سے اس حوالے سے ہم بات کریں گے۔ جی بالکل، مسیحی برادری کے ساتھ ایک تو ہم نے یہ ہے کہ ان کے ساتھ میٹنگز ہماری ہوئی ہیں باقاعدہ، بالکل آپ نے صحیح کہا 7 چرچز ہیں، تمام چرچز کے لیے، اور جو جہاں گھر پہ بھی ہے وہاں ہم نے جو واک تھرو گیٹس ہیں وہ باقاعدہ انسٹال ہوں گے، سرچ سویپنگ ہوگی، پراپر سیکورٹی پلان جو ہے وہ ہم نے تمام اس کا ایشو کر دیا ہے، اور آج رات سے باقاعدہ اس کے اوپر سیکورٹی ہوگی، اور انشاءاللہ تعالی ہم اس کو انشور کریں گے کہ کوئی اس طرح کا، کیونکہ ملکی جو ہے وہ تھریٹ بھی ہیں کافی زیادہ، میاں والی کو بھی تھریٹ ہے، تو انشاءاللہ تعالی ہماری یہ کوشش ہوگی کہ کوئی بھی اس طرح کا ناخوشگوار واقعہ نہ ہو جائے۔ اچھا سر، میاں والی پولیس میں بھی مسیحی برادری کے کافی سارے لوگ جو ہیں کام کر رہے ہیں، تو اس حوالے سے بطور ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر کیا ان کے لیے ہونے جا رہا ہے؟ کوئی انعامات، تحفے، تحائف؟ جی بالکل، ان کے ساتھ ہم نے آلریڈی فنکشن ہمارا آرگنائز کیا، کل ہم نے پولیس لائن میں ان کو بلایا، ان کی فیملیز بھی آئیں، کیک وغیرہ بھی ہم نے کاٹا، تمام کو عیدی بھی دی ہے اور چھٹیاں بھی دی ہیں کہ اپنا جا کے تو بالکل اس کو سیلیبریٹ کریں۔ جی بالکل، جیسا کہ آپ نے ڈی پی او صاحب کی بات سنی کہ مسیحی برادری کو تحفظ فراہم کرنے کے لیے اور ان کی خوشیوں میں شامل ہونے کے لیے میاں والی پولیس جو ہے اپنی سطح پر کردار ادا کر رہی ہے۔ میاں والی پولیس میں شامل مسیحی برادری کے لوگوں کو عیدی دی گئی ہے، ان کا کیک بھی کاٹا ہے۔ جی بہت شکریہ اختر مجاز اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ آگے بڑھے آپ کو بتائیں پولیس لائن لگیا میں کرسمس کیک کاٹنے کی تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ ڈی پی او حسن جاوید بھٹی نے پولیس ملہم مسیحی ملازمین کے ہمراہ کرسمس کیک کاٹا۔ ڈی پی او نے مسیحی ملازمین کو کرسمس کی مبارکباد دی۔ مسیحی ملازمین، افسران اور اہلکاران اور لیڈی پولیس ملازمان نے تقریب میں شرکت کی۔ ڈی پی او حسن جاوید بھٹی نے کرسمس خوشیوں کو دوبالا کرنے کے لیے مسیحی ملازمین کو تحائف بھی دیے۔ ڈی پی او کا کہنا تھا کرسمس خوشیوں کا تہوار ہے، لہیا پولیس نے اپنے مسیحی ملازمان کو خوشیوں میں ان کے ساتھ ہیں، ایک دوسرے کے مذاہب کا احترام معاشرے میں امن کی ضمانت ہے۔ خانیوال میں مسیحی برادری کی خوشیوں کو دوبالا کرنے کے لیے ضلعی انتظامیہ بھی متحرک۔ ڈپٹی کمشنر ملیحہ رشید نے کرسمس کی مناسبت سے منعقدہ تقریب میں شرکت کی اور مسیحی برادری کے ساتھ مل کر کرسمس کیک کاٹا۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر نے پوری مسیحی کمیونٹی کو مبارکباد دی۔ اس حوالے سے مزید تفصیلات جانیں گے ندیم مغل سے۔ مسیحی برادری کی خوشیوں میں شریک آج ڈپٹی کمشنر خانیوال ملیحہ رشید نے ایک مسیحی برادری کے ساتھ مل کر کیک کاٹا ہے۔ مزید پر ہم بات کریں گے، ہمارے ساتھ ڈپٹی کمشنر صاحبہ موجود ہیں۔ میڈم بتائیے گا کہ کرسمس کی خوشیوں کے حوالے سے آج مسیحی برادری کے ساتھ آپ نے کیک بھی کاٹا، اس موقع پر پیغام کیا دیا؟ یہ ایک بڑی خوشی کا موقع ہے۔ ہم جو ہمارے تمام مذاہب کے مکتب فکر ہیں ان کے ساتھ ایک خوش اسلوبی سے کام کرتے ہیں تاکہ سب کا ایک اچھا کردار رہے پرامن معاشرے کے لیے۔ اس میں کرسمس کا تہوار کل آ رہا ہے تو انتظامیہ نے اور پولیس نے سیکیورٹی کے انتظامات سے لے کر صفائی اور لائٹنگ کے انتظامات تک مسیحی برادری کے ساتھ پورا تعاون کیا ہے، اور جس طرح کہ آپ نے بھی دیکھا ہے ان کی بھی بڑی اچھی اس پہ فیڈ بیک ہے۔ تو یہی حکومت کا بھی پیغام ہے اور یہی ضلع انتظامیہ کا بھی کام ہے کہ وہ ہر تہوار کو ایک ہم آہنگی کے ساتھ لے کر چلے، اور اس میں ہم نے انشاءاللہ کوئی کسر بھی نہیں چھوڑی۔ جی شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ آگے بڑھے آپ کو بتائیں ڈپٹی کمشنر لودھرا علی بن طارق کی زیر صدارت کرسمس کے حوالے سے مسیحی ملازمین کے اعزاز میں تقریب۔ ڈی سی لودھرا نے مسیحی ملازمین کے ہمراہ کرسمس کا کیک کاٹا اور ان کی محنت اور لگن کو سراہا۔ تقریب کے دوران پولیس ڈپارٹمنٹ کی جانب سے مسیحی ملازمین میں خصوصی تحائف بھی تقسیم کیے گئے۔ مزید تفصیلات بتائیں گے رانا آصف حنیف۔
जी बिल्कुल, क्रिसमस का मौका है और डीपीओ ऑफिस में एक तकरीब मुनक्किद हुई है जिसमें मसीही अहलकारान, जितने भी अफसरान हैं, अहलकार हैं, उनके साथ डीपीओ लोधरा कैप्टन अली बिन तारिक ने क्रिसमस का केक काटा है, उन्हें मुबारकबाद दी है, उनमें तहाइफ तकसीम किए हैं। हमारे साथ मौजूद हैं डीपीओ लोधरा कैप्टन अली बिन तारिक। सर, क्रिसमस के मौके पर अभी तकरीब हुई है, केक कटा गया है, क्या कहेंगे इस हवाले से? बिल्कुल, हम जो है हमारे तकरीबन लोधरा पुलिस में 24 के करीब जो हमारे एम्प्लॉयज़ हैं और हमारे जो फोर्स के हैं वो लोग क्रिश्चियन कम्युनिटी से उनका ताल्लुक है। और जिस तरह हमें पता है कि 25 दिसंबर को पूरी दुनिया में क्रिसमस का त्यौहार जो है उसको मनाया जाता है, इस तरह ये हम इनकी खुशियों में इनकी इस त्यौहार में इनके साथ प्रॉपर शरीक हैं। और इसी कड़ी में जो है आज वो हमने इनके लिए एक छोटा सा इवेंट ऑर्गेनाइज कराया जहाँ पर हमने केक कटिंग की इनके साथ। सिमिलरली इनको सूट्स वगैरह दिए गए और कुछ प्रेजेंट्स वगैरह हैं और कुछ स्वीट्स वगैरह हैं हमारी तरफ से दी गई ताकि इनकी फैमिलीज़ जो हैं वो भी इसमें हम उनको शामिल कर सकें। और ये जिस तरह हम अपनी बाकी मजहबी त्यौहार मनाते हैं, इसी तरह ये हमारी अक़लियतें जो हैं इनके लिए भी जो है वो हमने ये इंश्योर किया है कि इनके लिए प्रॉपर बंदोबस्त हो, इनको लीव्स मिलें और इनकी अपना जो है इस ईद के मौके पे अपनी फैमिली के साथ एंजॉय कर सकें। और इसी तरह पूरे मुल्क में जहाँ जहाँ पर भी हमारे मसीह बरादरी जो है, क्रिश्चियन कम्युनिटी जो है वो उनका क्रिसमस का त्यौहार मना रहे हैं, हमारी नेक तमन्नाएं, ख्वाहिशात जो हैं वो उनके साथ हैं। और सिमिलरली हम उनकी जो फुल प्रूफ सिक्योरिटी है, हमारे 14 चर्चेज़ हैं यहाँ पर, 14 चर्चेज़ में आज से जो है वो जो है प्रोग्राम शुरू हो जाएंगे। तकरीबन आज हमारे 10 प्रोग्राम आज हैं, 14 के करीब कल प्रोग्राम है और उनके लिए भी जो है हमने पूरी फुल प्रूफ सिक्योरिटी का जो है बंदोबस्त किया गया। जी बहुत शुक्रिया राना आसिफ अपडेट करने के लिए। मसीही बरादरी के साथ यकजहती और खुशियों का इजहार करने के लिए कायदाबाद में असिस्टेंट कमिश्नर ऑफिस के ज़ेर एहतमाम तकरीब मसीही बरादरी के अलावा मरकजी अंजुमन ताजरान, CEO म्यूनसिपल कमेटी और महकमा रेवन्यू समेत तमाम सरकारी इदारों के नुमाइंदगान ने शिरकत की। तकरीब के अख्तिताम पर मसीही बरादरी की खुशी में खसूसी केक भी काटा गया। मज़ीद तफसीलात बताएंगे आसिफ शहजाद। जी बिल्कुल, मैं इस वक्त असिस्टेंट कमिश्नर ऑफिस कैदाबाद में मौजूद हूँ जहाँ पर जो है क्रिसमस के हवाले से एक तकरीब का इनेकाद किया गया है। तकरीब में जो है केक भी काटा गया। मेरे साथ इस वक्त असिस्टेंट कमिश्नर कैदाबाद मौजूद हैं। मजीद इनसे जानते हैं इस हवाले तकरीब के हवाले से इनका क्या कहना है। जी बताइएगा। जी आज जो है वो AC ऑफिस कैदाबाद में क्रिसमस के हवाले से एक बड़ी अच्छी तकरीब का एहतमाम किया गया जिसमें हमारे क्रिश्चियन कम्युनिटी से तमाम भाई लोग और अंजुमन ताजरान और सिविल सोसाइटी के लोग शामिल थे। इस तकरीब को मुनक्किद करने का जो बुनियादी मकसद था वो ये मैसेज देना था कि जो भी हमारे ये लोग हैं क्रिश्चियन कम्युनिटी के, दे आर पार्ट ऑफ दिस सोसाइटी। हम इनको हमेशा एज इक्वल मेंबर ऑफ दिस सोसाइटी के तौर पे ट्रीट करते हैं और देखते हैं। और ये जो आज का इवेंट किया गया है ये भी इस चीज़ का मुंह बोलता सबूत है। इसमें मैं तमाम जो शुरका थे, आने वाले मेहमान, मीडिया पर्सन, अंजुमन ताजरान और सुथरा पंजाब के लोग जिन्होंने इस इवेंट को कामयाब बनाया, उनका मैं दिल की अथाह गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ। जी मेरे साथ इस वक्त क्रिश्चियन कम्युनिटी के भी मेंबर मौजूद है, उनसे भी जानते हैं। जी बताइएगा क्या कहना चाहेंगे आज की तकरीब? हम इस साहब का बहुत शुक्रगुजार हैं जो काफी दिनों से हमारे साथ हैं। हमारे क्रिश्चियन वादी का उन्होंने विजिट किया, सफाई सुथराई के मामला जितने हैं उन्होंने बहुत अच्छी तरीके से हमारे दिल को जीता है। जितने इनका स्टाफ मेंबर है, जितनी क्रिश्चियन कम्युनिटी है, इनका तहे दिल से शुक्रगुजार है। जी शुक्रिया आसिफ शहजाद अपडेट करने के लिए। आगे बढ़े आपको बताएं, मुल्क भर की तरह बहावल नगर में भी क्रिसमस के त्यौहार की तैयारियां जारी हैं। क्रिसमस की तकरीब कदीमी चर्च में कल मुनक्किद होगी। पुलिस की जानिब से सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए हैं। डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर कामरान असगर खुद इंतजाम की मॉनिटरिंग कर रहे हैं। तफसीलात जानेंगे कासिम अली शेख से। जी बिल्कुल, पाकिस्तान के दिगर इलाकों की तरह बहावल नगर में भी हमारी जो मसीही बरादरी वो अपना क्रिसमस का जो मजहबी त्यौहार है वो अकीदत एहतराम और जोश व खरोश के साथ मना रही है। तैयारियां जो वो आखिरी मराहिल में दाखिल हो गई हैं। मैं इस वक्त मौजूद हूँ मेन चर्च हाउस में जहाँ पर कल जो है वो मरकजी तकरीब मुनक्किद होने जा रही है। आज रात जो है वो भी यहाँ पर एक तकरीब मुनक्किद हो गई, जबकि मुख्तलिफ जो तैयारी हैं उनका सिलसिला जारी है। जो चर्च है उस पर लाइटिंग की गई है, गलियों को सजाया गया, हर तरफ चिरागां भी किया जाए। दूसरी तरफ ज़िले पुलिस की जानिब से सिक्योरिटी के जो है वो फुल प्रूफ इंतजाम किए हैं। अब से कुछ देर पहले डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर कामरान असगर, DSP सदर और पुलिस टीमें जो है वो यहाँ पहुंची थी और उन्होंने जो सिक्योरिटी के इंतजाम थे और खुद जायजा लिया। मसीह बरादरी के जो अफराद है उनसे डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर ने खुसूसी मुलाकात भी किया और उनसे उनके मसाइल न सिर्फ पूछे बल्कि उनके फौरी तौर पर हल करने की यकीन दहानी कराई। इसके अलावा दौरे के मौके पर डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर ने जो है वो पुलिस टीम को कुछ हदायत भी की। तो इस तरह
बहावन नगर में भी जो है क्रिसमस का जो त्यौहार है भरपूर जोश और जज्बे के साथ मनाया जा रहा है। कल इसकी मरकजी तकरीब। बहुत शुक्रिया कासिम अली शेख अपडेट करने के लिए। आपको बताएं मुल्तान में क्रिसमस की आमद, सफाई इंतजामात बारे सीईओ वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी मुतहरिक, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर मुल्तान वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी आबिद हुसैन भट्टी की डायरेक्टर पादरी इंस्टीट्यूट फादर अफील महंगा से मुलाकात। क्रिसमस के मौके पर सफाई सुथराई के इंतजामात पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। डायरेक्टर पादरी इंस्टीट्यूट फादर अफील ने सफाई अमले की मेहनत और बर वक्त इकदामात को सराहा। मुलाकात में बाहमी तावन से सफाई के बेहतर इंतजामात जारी रखने पर इत्तफाक। सीईओ ने मसीही बरादरी की सहूलत और सफाई यकीनी बनाने के लिए खसूसी प्लान तश्कील दिया। कोटद्दू में क्रिसमस की तैयारियां अरूज पर। मसीही बरादरी के मजहबी त्यौहार को पुरवकार तरीके से मनाने के लिए इंतजामिया सफाई के इंतजामात के हवाले से मुतहरिक। डिस्ट्रिक्ट मैनेजर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी नादिर गुराया ने शहर का दौरा किया और इंतजामात का जायजा लिया। इन्होंने वाज़ेह किया वज़ीर आला पंजाब, डिप्टी कमिश्नर और असिस्टेंट कमिश्नर की खुसूसी हिदायत पर सफाई के मसाली इंतजामात किए जा रहे हैं। 2 रोज तक खुसूसी अमला चर्चों के बाहर तैनात रहेगा। मसीही बरादरी को अपनी इबादत गाहों की अदायगी में किसी किस्म की दुश्वारी का सामना नहीं होगा। आपको अपडेट करें, कोटद्दू में क्रिसमस की तैयारियां अरूज पर। मसीही बरादरी के मजहबी त्यौहार को पुरवकार तरीके से मनाने के लिए इंतजामिया सफाई के इंतजामात के हवाले से मुतहरिक डिस्ट्रिक्ट मैनेजर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी नादिर गुराया ने शहर का दौरा किया और सफाई का जायजा लिया। उन्होंने वाज़ेह किया वज़ीर आला पंजाब, डिप्टी कमिश्नर और असिस्टेंट कमिश्नर की खुसूसी हिदायत पर सफाई के मसाली इंतजामात किए जा रहे हैं। 2 रोज तक खसूसी अमला चर्चों के बाहर तैनात रहेगा। मसीही बरादरी को अपनी इबादत की अदायगी में किसी किस्म की दुश्वारी का सामना नहीं होगा। कोटद्दू में क्रिसमस के हवाले से तैयारियां अरूज पर। जिला में सफाई के इंतजामात बेहतर बनाने के लिए इंतजामिया मुतहरिक डिस्ट्रिक्ट मैनेजर DWMC नादिर गुराया का दौरा। 2 रोज तक सफाई अमला तैनात रहेगा। नादिर गुराया का ये कहना है। अहम खबर है, आपको अपडेट करें, कोटद्दू में क्रिसमस की तैयारियां अरूज पर। मसीही बरादरी के मजहबी त्यौहार को पुरवकार तरीके से मनाने के लिए इंतजामिया सफाई के इंतजामात के हवाले से मुतहरिक।